इंसानी हुकूक की कौमी कमीशन और यूनिसेफ ने चाइल्ड लेबर सर्वे जारी किया है। पहली दफ़ा कौमी सतह पर इस तरह का डेटा कंपाइल हुआ है जिसमें इंतहाई तशवीशनाक आदाद व शुमार ये पता चला है इस रिपोर्ट में कि 86 लाख बच्चे 86 लाख बच्चे चाइल्ड लेबर का शिकार है। पाकिस्तान में सबसे ऊपर नंबर है पंजाब का, जहां पर 60 लाख बच्चे चाइल्ड लेबर का शिकार हैं, इसमें मुब्तला है। सिंध दूसरे नंबर पर 16 लाख बच्चों के साथ। और इस रिपोर्ट के मुताबिक सबसे बड़ी वजह गुर्बत है, लेकिन एक काउंटर आर्ग्यूमेंट भी इसका मौजूद है जिसमें कहा जा रहा है कि हुकूमती नाकिस पॉलिसीज़ और इंतज़ामिया की गफलत भी एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर हो सकती है चाइल्ड लेबर में इस हद तक तशवीशनाक आदाद शुमार के सामने आने के। अपने तज्ज़ियाकारों की राय जानते हैं, क्या चाइल्ड लेबर की वजह गुर्बत या रियासती नाकामी? मज़हर साहब, क्या राय आपकी? दोनों ही चीज़ें हैं। देखिए, इसमें एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन जो है वो पॉपुलेशन का अनकंट्रोलेबल जो है साइज़ है, और वो अगर पॉपुलेशन की आप वो देखें तो वो भी आपको जो गरीब तबका है उसमें पॉपुलेशन का रेशो बहुत ज़्यादा मिलेगा। जब एक घर में 10-10, 12-12 बच्चे होंगे और फिर अल्टीमेटली हमें वही नज़र आता है कि उन्हीं को फिर इस तरफ राग़िब कर दिया जाता है। अब इन सारी चीज़ों का की बुनियादी, क्योंकि रियासत की हमारी कोई पॉलिसी, कोई डायरेक्शन ही नहीं है कि आपने किस चीज़ को, किस चाइल्ड लेबर को हमने आज तक डिफ़ाइन ही नहीं किया कि चाइल्ड लेबर होती क्या है, चाइल्ड लेबर कहते किसको हैं, किस तरीके। कानून तो है इससे मुतालिक सर? नहीं, कानून सारी चीज़ ये है कि उसके इन्फोर्समेंट किधर है। ठीक है, ये इम्पोर्टेंट। तो इन्फोर्समेंट अगर नहीं है, और अगर आप उस तबके से जाके पूछे तो वो मजबूरियाँ बताते हैं कि हम क्या करें। हमारे बच्चे जो है उन्होंने डोमेस्टिक सर्वेंट भी बनना होता है, उन्होंने जाके दूसरी जगहों पे काम भी करना होता है, क्योंकि घर का ख़र्चा कैसे चलेगा। तो ये एक बहुत ही डीप रूटेड इशू है जो अनफॉर्चुनेटली हम अब तक इसको ना, हमने इसको प्रायोरिटी की बुनियाद पे वो किया है, जिसमें पॉपुलेशन भी शामिल है, और उसकी वजह से आपको चाइल्ड लेबर जो है बढ़ता हुआ उमर चीमा साहब, अनफॉर्चुनेटली हमारा वो आइन हो या हमारे कवानीन हो, ये तो सिर्फ एक दिखावे के लिए होते हैं ना। इस पे कोई अमल दरामद की जरूरत तो नहीं होती। किसी बंदे को फंसाना हो तो उधर कह दिया कि आइन में ये चीज है तो उसकी खिलाफ वर्जी हो गई है। अदरवाइज तो ये खिलाफ वर्जी इधर पाकिस्तान में लॉ ऑफ कॉमन सेंस चलता है, इनके जो भी एक सूरत हाल है उसी के मुताबिक चलता है। आप देखें कि जिस मुल्क में NFC जो कि हमारी जो वसाइल की तकसीम है सूबों में, वो इस बुनियाद पे होती है, किस बुनियाद पे? पॉपुलेशन की बुनियाद पे। यानी कि उसमें इंसेंटिव क्या है? इंसेंटिव ये है कि जिसकी पॉपुलेशन ज्यादा होगी उसको ज्यादा पैसे मिलेंगे। तो हम तो इस चीज को इनकरेज करते हैं इन अ सेंस के जो मदर साहब बात कर रहे थे कि जो एक आबादी के हवाले से पॉपुलेशन कंट्रोल, इधर तो हम उसको इनकरेज ही नहीं करते। हम तो कहते हैं कि जितने ज्यादा आपके पास लोग होंगे उतने ज्यादा आपको पैसे मिलेंगे। तो हमारी कोई प्लानिंग ही नहीं है। यानी कि जो पहले भी हम बात कर रहे थे ये जेन ज़ी वगैरह की, हम एक बिल्कुल जो है ना एक तबाही के दाने पे, क्राइसिस के मोड़ कर खड़े हैं कि कुछ भी हो सकता है। यानी कि हमें कोई परवाह ही नहीं है कि इतने ज्यादा हमारे जो है ना एक कॉम्प्लेक्स किस्म के क्राइसिस हैं, जिसमें ये बताते खुद एक बहुत बड़ा है। ये जो बच्चों वाला है, जो ये चाइल्ड लेबर वाला है, मैं तो हैरान होता हूँ कि बाज़ का बड़े बड़े पढ़े लिखे लोगों के घर में मैं छोटे छोटे बच्चे काम करते देखता हूँ जिनको कोई परवाह नहीं होती। हम फील ही नहीं करते एज अ सोसाइटी है इसको। ना जो रियासत है उसको इस बात का एहसास है, ना वालिदैन को एहसास है कि हमने बच्चे पैदा किए हैं, क्या हमारी कोई जिम्मेदारी भी शामिल है या नहीं है। रियासत जो है वो इस चीज को इंसेंटिवाइज कर रही है, तो उसके नतीजे में जो हर आने वाला बच्चा है यानी कि वो इसी तरह का एक वो यानी कि बेचारा कोई किसी जगह पे मजदूरी कर रहा है, कोई किसी जगह पे कर रहा है, तो बड़ा अनफॉर्चुनेट है। यानी कि अच्छा, जो बच्चों को एम्प्लॉय करते हैं ना, दोनों को जिम्मेदार करार देते हैं, ओवरऑल पूरे मुआशरे को, रियासत को, दोनों को जिम्मेदार। अच्छा, मसला है तो बड़ा कॉम्प्लेक्स इशू, लेकिन मसला ये है कि जो एम्प्लॉय करते हैं, रखते हैं इन छोटे बच्चों को, उनसे पूछो तो वो कहते हैं कि हम तो एक फेवर कर रहे हैं, हम तो भला कर रहे हैं इन बच्चों का, जो अगर पीछे अपने घरानों में होते तो शायद बहुत ही बुरे हालात में होते। जो भेजते हैं, इतने बच्चे पैदा करते हैं, जब उनसे पूछो कि आप अपने बच्चे को इन हालात में क्यों, वो कहते हैं हम खिलाएंगे कैसे, पिलाएंगे कैसे, क्या करेंगे। इरशाद भट्टी साहब, बड़ी डीप रूटेड प्रॉब्लम है, आप क्या समझते हैं, कहाँ पर नाकामी, कहाँ पर इसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है? मैडम शेख, किसी हुक्मरान का बच्चा कोई चाइल्ड लेबर करता हो, या किसी हुक्मरान का बच्चा या किसी बड़े का बच्चा कोई कहीं ऐसा हो कि उस मजदूरी कर रहा हो या नौकरी कर रहा हो, पाकिस्तान में हुक्मरानों के बच्चे, इलीट के बच्चे मौजें कर रहे हैं और ये बच्चे चाइल्ड लेबर कर रहे हैं।
یعنی اگر آبادی زیادہ ہے تو پھر بھی ریاستی ناکامی ہے کہ کیوں نہیں آبادی کو کنٹرول کیا. اگر غربت زیادہ ہے تو پھر بھی غربت کس کا کام تھا؟ انہوں نے تو ان کی تو 7 نسلیں سنور گئیں, ہماری 7 نسلیں اجڑ گئیں. بلاول بھٹو تو جب پیدا ہوا تھا اس وقت ہی شریک چیئر پرسن تھا. مریم نواز صاحبہ کے بچوں کی بات ہوتی ہے اب کہ وہ آگے آئیں گے اور پارٹی سنبھالیں گے, تو ان کا کام تھا غربت کم کرنا. اور اگر بچے مجبور ہیں کسی وجہ سے تو وہ کس نے بچوں کو اسکول بھجوانا تھا, کس نے بچوں کو, یہ آئین کس لیے رکھا ہوا ہے جس کی ہمیں قسمیں کھاتے ہیں, روز بتاتے ہیں, اور جس آئین سے یہ آج ہمارے سر پر مسلط ہوئے ہیں. تو یہ حکمران طبقے کی یہ ایلیٹ کیپچر ہے, جن جپا ہے, جس نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا, اور ان کی 7 بر اعظموں میں جائیدادیں ہیں, ان کی اولادیں باہر, جائیدادیں باہر, پوشاکیں باہر, دوائیاں باہر, علاج باہر, ہسپتال باہر, ڈاکٹر باہر. تو یہ ہیں ذمہ دار, کوئی اور نہیں ہے. جو کچھ بھی کرنا تھا اس بچے کو ایک چائلڈ لیبر سے اٹھا کر سکول میں لے جا کر ایک بہترین مستقبل دینا تھا, یہ آئین میں لکھا ہوا ہے, یہ ان کا کام. تو یہ سارا نظام حکمرانوں نے ٹھیک کرنا تھا, اس لیے یہ ریاستی ناکامی ہے. اعزاز سید, دیکھیے یہ مسئلہ آج کا نہیں ہے, اور چائلڈ لیبر کے خلاف جو اصل آواز اٹھائی نا پاکستان میں, وہ ارلی 90s میں ایک 12 سال کے بچے نے اٹھائی. اقبال مسیح اس کا نام تھا, مرید کے سے تعلق تھا, اس کا ایک کارپیٹ فیکٹری میں کام کرتا تھا, اور اس بچے کی کوششوں کی وجہ سے کم و بیش 3000 جو بچے ہیں وہ چائلڈ لیبر کے جبر سے آزاد ہوئے تھے. اور بعد میں ہمیں بتائیں کیا ہوا تھا. 1995 میں, اپریل 1995 میں اقبال مسیح اس 12 سالہ بچے کو قتل کر دیا گیا تھا. آج تک یہ معاملہ جوں کا توں ہی ہے. ہم تو بنیادی فیصلہ نہیں لے سکے کہ ہم ایک ایگزیکٹو آرڈر جاری کر دیں کہ جو لوگ ریسٹورنٹس میں یا شاپنگ مالز میں اپنے ساتھ چائلڈ لیبر کے طور پہ بچوں کو لے کے آتے ہیں یا کسی بھی جگہ پر چائلڈ لیبر کے طور پر استعمال کرتے ہیں, تو یہ کوگنیزبل کرائم ہوگا. ہم تو یہ بنیادی فیصلہ بھی نہیں لے سکے. تو یہ بڑی انفارچونیٹ بات ہے. اس کے خلاف میں اور آپ تو ایک سیگمنٹ کر رہے ہیں نا, لوگوں نے جانے دی ہیں, اور ان لوگوں نے جانے دی ہیں جن کا یہ مسئلہ ہے. اقبال مسیح کی میں نے آپ کو اگزامپل دی. اگر گورنمنٹ اس کے بارے میں آج سیریس ہو, اس کے بارے میں قانون سازی کرے یا ایگزیکٹو آرڈرز جاری کر دے, آئیڈیل بات تو یہ ہے کہ قانون سازی کرے, اس کو کوگنیزبل کرائم بنائے. آج بھی ریسٹورنٹس میں, شاپنگ مالز میں آپ اور میں جاتے ہیں, ایک چھوٹا سا بچہ یا بچی, اس نے ایک بیبی کو پکڑا ہوا ہے یا سامان اٹھایا ہوا, اور ساتھ اس کے ایک متمول فیملی کے جو لوگ ہیں وہ جا رہے ہیں ریسٹورنٹس میں, وہ کھانا کھا رہے ہیں, اور اس بچے کو انہوں نے سائڈ پہ بٹھایا ہوا ہے اور وہ حسرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہا ہے. کوئی بولنے کے لیے تیار نہیں ہے. اسے سماجی علم تو تصور ہی نہیں کیا جاتا لوگوں کے گھروں میں. یہاں اسلام آباد میں واقعہ ہوا تھا, ایک جج کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے ایک چائلڈ لیبر کے طور پہ ایک بچی کو رکھا ہوا تھا, اس کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا. ابھی 1-2 روز پہلے سوشل میڈیا کے اوپر ایک کیس چل رہا تھا جس میں ایک مالک نے ایک بچے کو بڑا مارا, اس کو گرفتار پولیس نے کر لیا, لیکن اسے ہم سماجی علم بنا ہی نہیں رہے. اور اس میں وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ کوگنیزبل کرائم نہیں قرار دے رہے, اور ہم باقاعدہ طور پہ ان لوگوں کی اریسٹ نہیں کر رہے جو یہ چائلڈ لیبر کے طور پہ بچوں کو استعمال کرتے ہیں. سر صرف کوگنیزبل کرائم بنانے سے فرق پڑے گا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ اویئرنیس کیمپینز یا دیگر طور پر اس کو چیزیں اہم ہے نا؟ اصل بات تو یہ ہے کہ ساری چیزیں اہم ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ کوگنیزبل کرائم ہو تو